बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे बच्चों, मैं नसीर इलियास और स्टूडियो में हम लोग करने जा रहे हैं इस्लामियात इख्तियारी क्लास 12वीं की। और आज की इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चन। तो शॉर्ट क्वेश्चन आपको देखें 12 नंबर के आएंगे, फिर 12 के आएंगे, फिर 16 के आएंगे। टोटल आपको 40 नंबर के शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे। तो मैंने फैसला ये किया है कि आपको जो पास पेपर है ना 4-5 वो करवा दिए जाएँ, क्योंकि इनमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं। तो आइए जी इसको शुरू करते हैं। पहला सवाल हमारे पास पास पेपर है, तो ये है जी पहला सवाल इसका हमारे पास है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर किया करें। नंबर 1 है जी, ज़ैद बिन साबित की किताब कुरान का तरीक़ाकार क्या था? हज़रत ज़ैद बिन साबित की किताबत कुरान का तरीक़ाकार क्या था? हज़रत ज़ैद बिन साबित के पास वो तमाम तराशे लाए गए जो आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास एहतमाम से लिखवाए थे। इसके साथ तमाम सहाबाए रज़ियल्लाहु अन्हुम के पास मौजूद कुरान के मसवदात भी हासिल किए गए। हज़रत ज़ैद हर आयत लिखने से पहले तहरीरी मजमुओं में देखते, फिर हफ़ाज़ की याददाश्त से मुकाबला करके लिख लेते। गोया वो हिफ्ज़ और तहरीर दोनों से तस्दीक करते थे। इस तरह ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुरान का जो नुस्खा तैयार किया वो तरतीब में वही था जो नबी करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ था। फ़र्क सिर्फ ये था कि अब ये मुरतब और मुनज़्ज़बत था, जबकि दौर नबवी में मुंतशर था। नहीं जी, ये हमारे पास हो गया पहला शॉर्ट क्वेश्चन। आपको ना एक एक पेपर करके मैं करवाता जाऊँगा, ठीक है? तो आपने ये 5 वीडियोस देखनी है। एक पहला यानी कि पास पे 1 2 3 4 5 एक एक वीडियो बनाना ज़रा इजी होता है। शॉर्ट क्वेश्चन नॉर्मल होते हैं, बंदा फिर इजीली वीडियो बना लेता है। नंबर 1 है जी, जो सवाल है जंग यमामा कब और क्यों हुई? जंग यमामा हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में सन 12 हिजरी में मुसलमा कज़ाब के खिलाफ लड़ी गई, क्योंकि इस मलून ने नबूवत का झूठा दावा किया था। उसके बाद सवाल नंबर 3 है, वही मतलू से क्या मुराद है? वही मतलू से मुराद वो वही है जिसकी तलावत की जाती है। इसके अल्फाज जिब्रील इस्लाम तलावत करके सुनाते थे। इसकी मिसाल कुरान मजीद है। सवाल नंबर 4 है इसका जी, कुरान मजीद के दो सफाती नाम और उनका मफहूम तहरीर करें। कुरान मजीद के दो सफाती नाम, एक किताब मुबीन यानी कि वाज़िया अहकाम वाली किताब, और दूसरा है जी बुरहान वाज़िया सबूत वाली किताब। सवाल नंबर 5, तर्जमा कीजिए फ़ी कुलूबिहिम मरज़ा फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़न। इसका तर्जमा आपने करना है जी। तर्जमा है जी, इनके दिलों में बीमारी है, बस अल्लाह ने इस बीमारी को बढ़ा दिया। सवाल नंबर 6, मुनाफिकीन के लिए अज़ाब अलीम क्यों है? मुनाफिक दुनिया को आखिरत पर तरजीह देते हैं, अल्लाह ताला और मोमिनों को धोखा देने की कोशिश करते हैं, इनके दिलों में शक व निफाक की बीमारी है, इस लिए इनके लिए अज़ाब अलीम है। सवाल नंबर 7, इसराइल का लघवी मैनी लिखे। इसराइल इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मैनी अल्लाह का बंदा है। नंबर 8, कौम फ़िरौन के अंजाम का वाक़या लिखें। जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को फ़िरौन के जुल्म से निजात दिलाने के लिए अपने साथ लेकर निकले। रास्ते में दरिया आया तो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मूसा ने अपना अस्सा मारा तो कुलजम में रास्ता बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल इसमें से गुजर गए, जबकि फ़िरौन और इसकी कौम ने इसी रास्ते से गुजरना चाहा तो पानी बहुक्म इलाही अपनी हालत में आ गया और फ़िरौन अपने लश्कर समेत इसमें गर्क हो गया। सवाल नंबर 9 है जिसका तहलीक आदम अलैहिस्सलाम पर फरिश्तों के दो इतराज़ात, फरिश्तों ने क्या इतराज़ किया था? नंबर 1 जवाब है जी, तहलीक आदम पर फरिश्तों के दो इतराज़ात ये हैं जी, इंसान ज़मीन पर फसाद और खून रेज़ी करेगा। नंबर 2, तस्बीह व हम्द के लिए फरिश्ते ही काफ़ी हैं। ये जी एक पार्ट हमारे पास हो गया। ये 9 सवाल थे, इसमें से आपने 6 करने हैं। 12 नंबर का ये था, दूसरे में भी इतना ही है। नंबर 1, बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से किन सब्जियों का मुतालबा किया? बनी इसराइल ने अल्लाह ताला से तरकारी, ककड़ी, गेहूं, दाल और प्याज वगैरह का मुतालबा किया। नंबर 2, तर्जमा कीजिए वन्नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका। जवाब है इसका जी, और हालांकि हम तेरी हमद करते हुए तेरी तस्बीह करते हैं और तेरी पाकी बयान करते हैं। नंबर 3, अल्लाह ताला ने शहीदों के बारे में क्या फरमाया?
جواب اللہ تعالیٰ نے شہیدوں کے بارے میں فرمایا کہ اور جو راہ خدا میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے لیکن تمہیں خبر نہیں۔ نمبر 4 مناسک حج سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب مناسک حج سے مراد حج کے موقع پر انجام دیے جانے والی وہ تمام امور ہیں جسے احرام، عرفات اور مشر میں وقوف کرنا، منع جانا، رمی، جمرات، سعی کرنا، طواف اور قربانی کرنا وغیرہ۔ نمبر 5 حضرت یعقوب علیہ السلام نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے کیا کہا؟ اس کا جواب بھی حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی موت کے وقت اپنی اولاد سے کہا تھا کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ کے معبود اور ابراہیم اور اسحاق کے معبود یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور اس کا حکم مانیں گے۔ نمبر ہمارے پاس 6 ہے جی حدیث قدسی سے کیا مراد ہے؟ حدیث قدسی ہمارے پاس ہے جی، اس کا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مفہوم اور آپ خاتم النبیین، یعنی کہ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مفہوم آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں الہام کیا جاتا ہے۔ اس الہام کو نبی کریم خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے الفاظ میں بیان کرتے ہیں۔ اس میں نبی خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ سوال نمبر 7 عہد رسالت میں لکھے گئے کسی ایک مجموعہ حدیث کا نام لکھیں۔ اس کا جی جواب عہد رسالت میں لکھے گئے مجموعہ حدیث میں ایک صحیفہ صادقہ ہے۔ سوال نمبر 8 ہے جی حدیث قولی کی ایک مثال دیجیے۔ حدیث قولی کی مثال حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم سجدہ کرو تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو زمین پر رکھو اور اپنی کہنیوں کو زمین سے بلند رکھو۔ سوال نمبر 9 ہے اس کا صحیح بخاری کا پورا نام۔ صحیح بخاری کا پورا نام ہے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وسننہ وایامہ۔ نہیں جی، اس کے بعد آخری ہمارے پاس پارٹ آ گیا، اس میں آپ کو 12 ملیں گے اور آپ نے 8 کرنے ہیں، 16 نمبر کا یہ پارٹ ہے۔ نمبر 1 ترجمہ لکھے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دارمدار نیتوں پر ہے۔ سوال نمبر 2 حدیث جبریل کی روح سے اسلام کیا ہے؟ حدیث جبریل کی روح سے اسلام یہ ہے کہ اس بات کی گواہی دی جائے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور نماز قائم کی جائے اور زکوٰۃ دی جائے اور رمضان کے روزے رکھے جائیں اور بیت اللہ کا حج کیا جائے۔ سوال نمبر 3 یہ ہے جی مزغاتن سے کیا مراد ہے؟ تو مزغاتن سے مراد گوشت کا ٹکڑا ہے۔ نمبر 4 تخلیق انسانی کے حدیث کے مطابق کتنے مراحل ہیں؟ حدیث کی روح سے تخلیق انسانی کے مراحل 4 ہیں، یہ ایم سی کیوز میں بھی آپ کو آیا تھا۔ پہلے 40 روز نطفہ، اگلے 40 روز جمع ہوا خون، نمبر 3 اگلے 40 روز گوشت کا لوتھڑا، اور اگلے 40 روز روح پھونکنا۔ اس کے بعد نمبر 5 مشتبہات سے کیا مراد ہے؟ مشکوک و مشتبہات سے مراد وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں خاموشی اختیار کی گئی، نہ ان کو حلال قرار دیا گیا نہ حرام۔ اسلام نے حلال و حرام کو واضح کر دیا۔ جو چیز مشکوک و مشتبہات ہیں ان سے دامن بچانے رکھنے کا حکم دیا گیا۔ سوال نمبر اب ہمارے پاس ہے 6 حیا کے بارے میں کوئی حدیث یا اس کا ترجمہ۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تو حیا نہ کرے تو پھر جو چاہے کر۔ نمبر 7 ترجمہ کیجیے طہور شطر الایمان، یہ اتنی مشہور آیا تھا، کب سے یہ چھوٹی کلاسز سے آ رہی ہے پیپر میں۔ پاکیزگی یعنی کہ طہارت نصف ایمان ہے۔ نمبر 8 تمہید اور تکبیر سے کیا مراد ہے؟ تمہید سے مراد اللہ الحمدللہ کہنا اور تکبیر سے مراد اللہ اکبر کہنا۔ نمبر 9 دین کا ستون کسے گیا ہے؟ نماز کو دین کا ستون کہا گیا ہے۔ نمبر 10 اکتب گرامر میں کیا ہے؟ اکتب گرامر میں فعل امر ہے۔ نمبر 11 درج ذیل کے مونس لکھیے زاہدن اور ساجدن۔ زاہدن سے مراد ہے زاہداتن اور ساجدن سے مراد ہے ساجداتن۔ نمبر 12 درج ذیل الفاظ کا جمع لکھیے حلیفاتن بابن۔ حلیفتن سے مراد ہے حلفاؤن اور بابن سے مراد ہے جی اس کا جمع ہے جی ابوابن۔ جی یہ آیات وغیرہ آلریڈی چینل پہ اپلوڈ ہیں، وہاں سے کر لیجیے گا۔ شارٹ کویسچن جو ہے نا ایک ایک پیپر کر کے کرتے جاتے ہیں، آپ کے لیے بھی بڑا ایزی ہوگا اس کو یاد کرنا۔ تو ٹھیک ہے بچوں، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔